बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बहुत ही अहम मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। बिजली ने पाकिस्तान में क़यामत ढाई हुई है। 30 साल गुजर गए हैं। इतनी महंगी बिजली, अगर आप इसका मुआवजा कर लें, जितना यूके में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में बिजली का एक बिल 10 मरला के घर को आता है, उससे कहीं ज़्यादा बिजली का बिल जो है वो पाकिस्तान में 10 मरला के घर पे रहने वाले लोगों को अदा करना पड़ रहा है। क्यों? और दूसरी बात, सबसे जो अहम बात है, बिजली का बिल हम अदा करते हैं और ऐसे लगता है कि जैसे हम गुलामाना अंदाज में बिल अदा कर रहे हैं। कोई इदारा सिरे से मौजूद ही नहीं है कि जो किसी खराबी का जिम्मेदार हो, जो किसी हादसा का जिम्मेदार हो, जो किसी सर्विस का जिम्मेदार हो, जो कोई सर्विस लॉयल्टी टू कस्टमर का जिम्मेदार हो, जो कस्टमर केयर का जिम्मेदार हो, जो कस्टमर वैल्यू का जिम्मेदार हो। एक भी इदारा कहीं दिखाई नहीं देता। मैं लेस्को की भी बात कर रहा हूँ, फेस्को, लेस्को, सबकी बात कर रहा हूँ। आप ये देख लें, यूं लगता है जैसे कि वो हमारे वो अफसरान हैं जिनके हमने गुलामी का बीड़ा उठाया हुआ है। और दूसरी सबसे अहम बात यह है कि किसी बिल का कोई क्राइटेरिया नहीं है। मैं पढ़े लिखे पाकिस्तान के हर फर्ज से ये चैलेंज करके कह रहा हूं, तमाम इंजीनियर से, तमाम प्रोफेसर से, तमाम वकला से ये दरखास्त है कि वो देखें कि बिल का पैरामीटर क्या है। किसी भी एक घर का बिल का यूनिट किसी दूसरे बिल के यूनिट से नहीं मिलता। हमें किसी शख्स को पता ही नहीं है कि एक यूनिट में कितनी बिजली हो सकती है, उस बिजली में क्या कुछ कितनी देर के लिए चल सकता है, ये कुछ वाज़ेह नहीं है। बतौर कंज्यूमर मेरा ये राइट तो तस्लीम किया जाए, बतौर पाकिस्तानी बिजली कंज्यूमर, कि मुझे पता तो चले कि मेरे एक यूनिट बिजली में क्या मैं चला सकता हूं और वो कितनी देर चला सकता हूं। यकीन माने कि किसी बिल में किसी यूनिट का कोई रेट एक फिक्स नहीं है। रेट अलग लिखा होता है, उस पर ज़रब अलग दी होती है, उस पर अपनी मर्जी से टैक्सेस डाले होते हैं। जो रुपया मेरी जेब से निकल गया है मुझे तो वही यूनिट पे तकसीम करना पड़ेगा। मुझे क्या है कि वो 10 रुपए का है या 25 रुपए का है। जब मेरा टोटल बिल जितने मेरी जेब से जाएगा कंज्यूमर की, वो असल प्राइस होगी यूनिट की। टैक्स है या नहीं है, कम है या ज्यादा है, या इसमें कोई और सरचार्ज है, मेरी ही जेब से जा रहा है ना, तो मुझे बताया जाए कि वो यूनिट है कितने का। और दूसरी बात यह है कि क्या कोई शख्स इस बात का अंदाजा लगा सकता है कि जब हम सर्दियों में बिजली कम इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर आईपीपीज को पेमेंट क्यों की जा रही है ज्यादा? उनको वही पेमेंट्स क्यों की जा रही है? कौन लोग इन मुआहिदों के जिम्मेदार हैं? उनके नाम बताए गए हैं? उन मुआहिदों को क्या पब्लिक किया गया है? क्या अखबारात में शाया किया गया उन मुआहिदों को? कहीं भी इस चीज़ का कोई जिक्र नहीं है कहीं भी। और दूसरा ये है, कभी को मीटर उतार के ले जाता है डिस्कनेक्शन पर। सबको इल्म है कि मीटर अगर उतार करके ले जाएं तो वो एक जुर्म है उस महकमे का। वो मीटर उतार नहीं सकते, लेकिन अफसोस के बाकी महकमों की तरह जो लेस्को या फेस्को का महकमा है ये भी समझता है कि वो जो चाहे हथकंडे अख्तियार कर सकता है, अपने सार्फिन को डरा सकता है, उन्हें खौफ में मुब्तला रख सकता है, खौफ को फरोख्त किया जाता है। मेरी ये गुजारिश होगी अरबाब इख्तियार इक़्तिदार से कि खुदारा हमें इस बात पर लाया जाए, फिक्स रेट पर लाया जाए। हमें कार्ड के जरिए बिजली, खासतौर पे जो रेजिडेंशियल है, मैं तो उनका कहूँगा कि उन्हें एक कार्ड के जरिए बिजली दी जाए और हुकूमत खुद देखे कि उसने वो कार्ड कितने का एक फैमिली ने खरीदना है और उसके बाद उसको वो बिजली इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए। यकीन करें कि जो 30-30 हज़ार रुपया महाना भी बिजली का बिल देते हैं 10 मरला के घर वाले, वो एक एयर कंडीशनर जो है 24 घंटे चलाने से नहीं चला पाते। वो भी फूंक फूंक कर बल्ब बंद कर रहे हैं, कभी पंखा बंद कर रहे हैं, कभी सोच रहे हैं कि फ्रिज बंद कर दें, कभी कुछ बंद कर दें। तो ये बहुत बड़ा मसला है। अगर बिजली अगर मिल रही है तो चल कुछ भी नहीं रहा। ये कैसा, क्या इस पर कोई गौर? इतनी अंधेर नगरी, क्या जो पीटीआई ने वादे किए थे खुदारा, इसमें तो कोई माफिया ऐसा नहीं है जो कह रहा है कि इस पर कुछ रोक दे, इसमें तो कोई इस्लाहात लेके आए। ये तो सारा कुछ नंगा पड़ा हुआ है। ये तो सामने दिखाई दे रहा है कि ये जुल्म हो रहा है आवाम के साथ। हम बिजली के नाम पर क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या है ये? क्या धोखा है? क्या शराब है? एक यूनिट का निकालें ना, उसका वक्त निकालें यूनिट का, उसमें चलने वाली चीजें निकालें, उसकी कीमत निकालें और हमसे लें। लेकिन ऐसे लगता है कि जैसे सारी हुकूमतों ने एका किया हुआ है कि आवाम को कुछ सुख का चैन और सुख का सांस नहीं आने देना। तो ये कैसे ये चीजें ठीक होंगी? अब कैसे आवाम बताएं इन्हें
ٹھیک ہے جو بھی قرضہ جات ہے، جو بھی مسائل ہیں، یہ تو ہمارا اندرونی مسئلہ ہے، اس کا تو قرضے سے تعلق نہیں ہے، اس کا تو گڈ گورننس سے تعلق ہے، اس کا تو اس کو درست کرنے سے تعلق ہے۔ نہ ہی ڈسٹریبیوشن کا کوئی سسٹم ٹھیک ہے، نہ ہی کوئی، آپ یقین کریں کہ میں حیران ہوں کہ ایک ایک بلاک کا بل جو کروڑوں کو روپیہ بل ہے، تو وہ کہاں جا رہا ہے؟ کیا بجلی اس قدر مہنگی ہے؟ کیا اس قدر زیادہ گورنمنٹ کو ریونیو مل رہا ہے اس میں سے؟ کیا اس وجہ سے گورنمنٹ اگر لاسز ہو رہے ہیں تو کیوں ہو رہے ہیں؟ اگر آپ ایک چیز خود کہہ رہے ہیں کہ 10 روپے کی پیدا ہو رہی ہے، 15 کی بیچ رہے ہیں، لاس کس بات کا ہے؟ تو یا پھر ایسے اداروں کو یہ چیز سپرد کی جائے، جیسے کہ کبھی کسی دور میں یو فون آ گیا اور دوسرے فون آ گئے تو ان کو اپنی قیمتیں اور مقابلتاً کم کرنا پڑے، تو یا تو بجلی کے لیے اوپن مقابلہ کروا دیں، کوئی کہے جی آپ یہ 5,000 روپے کا کارڈ لے لیں، سارا مہینہ بجلی استعمال کریں، ہم بجلی استعمال تو کر سکیں۔ کوئی کہے جی یہ 10,000 کا کارڈ لے لیں، آپ پورا مہینہ بجلی استعمال کریں، بجلی ختم نہیں ہوگی، ہم بجلی استعمال تو کر سکیں نا، ہم تو یہاں بل بھی دے رہے ہیں، بجلی استعمال بھی نہیں کر سکتے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ بل کا پیرامیٹر کیا ہے اور کس طرح ہوتا ہے۔ ایک لوٹ مار کیا ایک دور ہے، لوٹ مار کی ایک فضا ہے جو قائم ہے، اور یہ جو بات کہہ رہا ہوں یہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں دلوں کی بات ہے جو آپ سے کہی جا رہی ہے۔ خدا را ہوش کے ناخن لیں، اس کو درست کرنا ہمارے اختیار میں نہیں ہے، درست کرنا آپ کے اختیار میں، لائیں نا اس پہ ترمیم۔ اسٹیٹ بینک پہ ترمیم آ گئی، منی بجٹ پہ ترمیم آ گئی، قانونی ترمیم آ گئی، تو اس پہ ترمیم نہیں آ سکتی؟ کیا اس کا کوئی سر پیر، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں لیا جا سکتا؟ آپ جتنی بجلی سستی کر دیں گے اتنی بجلی کم چوری ہوگی اور لوگ اس کا پورا بل ادا کریں گے۔ آپ جتنی بجلی مہنگی کرتے جائیں گے چوری کی راہ ہموار کرتے جائیں گے۔ خدا را کم از کم جو ریزیڈینشل بجلی اس کو سستا کریں، اور دوسرا پاکستان جو ہے اس کے خاص طور پر جو میدانی علاقے، بلکہ پورا پاکستان ہو سکتا ہے، اس کو سولر میں منتقل کریں۔ سولر جو ہے وہ نیشنل گریڈ کے لیے نہیں ہے، اس کو آپ حکومت کو چاہیے کہ 25 سے 30 سال یا 20 سال کے قرضے بینکوں کو کہے کہ وہ دے، اور وہ سولر ہر گھر کے اوپر لگ سکے، کم از کم گھر میں روشنی کرنے کا اہتمام جو ہے وہ تو سولر پر منتقل کیا جائے، تاکہ جو نیشنل گریڈ ہے اس کا بوجھ کم ہو سکے، اور لوگ جو ہے نا وہ ماہانہ بل کی طرح اس کی قسط بھی ادا کر سکیں۔ کاش پرائم منسٹر عمران خان اس تجویز کو سن سکیں اور وہ ان تک یا ان کے وزراء تک یہ ایک تجویز پہنچ سکے کہ ہر گھر کو سولر پر منتقل کرنے کا۔ سورج تو اللہ کی دین ہے، وہ تو موجود ہے ہمارے پاس، تو سولر پر کم از کم یہاں پر جو ہماری وزارت سائنس ہے وہ تھوڑا اس پہ کام کرے، جو ہماری زمینی حقائق ہیں یہاں، جو ہمارا موسم ہے اس کے مطابق جو ہے کوئی سولر ایسا یونٹ تیار کیا جائے کہ جو لوگوں کو پانی گرم کرنے کے لیے، ان کے بلب روشن کرنے کے لیے، ان کے گھر میں اجالا کے لیے، ان کا ایک پنکھا چلانے کے لیے، ان کی چھوٹی موٹی ضروریات کے لیے وہ کافی ہو سکے، اور وہ 20 سال یا 25 سال کی ایک ساتھ پر بینکس اس کو دے سکیں، اور یوں پاکستان کے ایسے جو ہے نا یہ توانائی کا کم از کم رہائشی بحران جو ہے وہ اس کی توانائی کا، بجلی کی کمی کا مسئلہ تو ختم ہو سکے۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔